खैबर पख्तूनख्वा की हुक्मरान सियासी जमात और फितना खवारिज का गठजोड़ फिर बेनकाब। अफगान खवारजी सरगना बादशाह और जनूबी वज़ीरिस्तान के खवारजी सरगना रॉकेटी की ऑडियो लीक मंजर आम पर आ गई। खवारिज ने खैबर पख्तूनख्वा की हुक्मरान सियासी जमात के MPA आसिफ महसूद से खुसूसी हमदर्दी का इजहार करते हुए इक़बा और भत्ता लेने से रोक दिया। अनमोल पिंकी के मोबाइल से 860 गैर मुल्कियों समेत बड़े डीलर्स के शवाहिद मिल गए। कराची पुलिस चीफ आज़ाद खान कहते हैं मुलजिमा 18 साल की उम्र से ड्रग सप्लाई कर रही है। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मंशियात डीलर्स पिंकी से राब्ते में थे। मुलजिमा का पैसे वसूल करने वाला मोबाइल भी जब्त कर लिया। दाखिला कमेटी के इजलास में ब्रीफिंग। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर का मैदान अरफात का दौरा। पाकिस्तानी आज़मीन के लिए मुख्तस कैंपों में सहूलियात का मुआयना किया। डिस्पेंसरी, सोफा कम बेड, वॉशरूम्स, किचन और दीगर सहूलियात का जायजा लिया। सरदार मोहम्मद यूसुफ कहते हैं कि सरकारी आज़मीन हज के लिए मिना अरफात की सहूलियात पहले से बढ़कर होंगी। हज दरअसल वकूफ़ अरफात का नाम है। बांग्लादेशी टेस्ट टीम ने तारीख रकम कर दी। ढाका के बाद सलत टेस्ट में भी ग्रीन शर्ट्स को शिकस्त। बांग्लादेश ने दूसरे टेस्ट में पाकिस्तान को 78 रन से शिकस्त देकर व्हाइट वॉश कर दिया। 437 रन हदफ के ताकों में कौमी टीम 358 रन बना सकी। मोहम्मद रिजवान ने सबसे ज्यादा 94, कप्तान शान मसूद और सलमान आगा ने 71 रन बनाए। बाबर आजम ने 47 रन स्कोर किए। बांग्लादेशी बॉलर तेजर इस्लाम की शानदार बॉलिंग 6 खिलाड़ियों का शिकार किया। बंगाल टाइगर्स ने टेस्ट सीरीज 2-0 से जीत ली। पहले इनिंग्स में 126 और दूसरे इनिंग्स में 69 रन बनाने पर लिटन दास को प्लेयर ऑफ द मैच करार दिया गया। मुशफ़िकुर रहीम प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे। दुनिया एक बार फिर जंगल के कानून की तरफ लौट रही है, जहां ताकतवर ममालिक अपनी ताकत के जोर पर फैसले मुसल्लत करते हैं। चीनी सदर का बड़ा बयान। बीजिंग में रूसी सदर से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू में चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा कि मशरिक़ वस्ता में मजीद कशीदगी गैर दानिशमंदाना होगी। मुज़ाकरात इस वक्त खुसूसी अहमियत रखते हैं। लड़ाई को रोकना ज़रूरी है। रूसी सदर का कहना था कि मशरिक़ वस्ता के बहरान के दरमियान रूस चीन के लिए एक काबिल एतमाद तवानाई फराहम करंदा है। रूसी और चीनी ताल्लुकात आलमी इस्तेहकाम में मददगार साबित हो रहे हैं। चीन और रूस को मुनसिफाना और माकूल आलमी गवर्नेंस सिस्टम की तामीर को फ़रोग़ देना चाहिए। रूसी सदर ने चीनी हम मनसब को अगले साल रूस के दौरे की दावत भी दी। ईरान पे 203 रोज में हमला कर सकते हैं, वक्त महदूद है। ईरान को एक बड़ा धचका देना होगा। अमरीकी सदर की एक बार फिर धमकी। कहते हैं अगर ईरान के पास जौहरी हथियार हुआ तो वो सबसे पहले इसराइल को निशाना बनाएगा। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मजीद कहा पीर को ईरान पर हमला करने से सिर्फ 1 घंटा दूर थे। सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर ममालिक की दरख्वास्त पर हमला मौखूफ किया। हमारे जवानों की उंगलियां ट्रिगर पर हैं। दोबारा हमला हुआ तो फौरी और फैसलाकुन जवाब दिया जाएगा। ईरानी फौज की वार्निंग। ट्रंप के दावे को खुली धमकी करार देकर मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान ईरानी फौज का कहना है कि अमेरिका अगर सेहूनी असर में आकर हमला करे तो नए महाज खोले जाएंगे। जंग अब नए तरीकों और जदीद हथियारों के साथ लड़ी जाएगी। जारियत दोबारा शुरू की गई तो जंग में जो कुछ सीखा उसकी मदद से मजीद हैरत अंगेज रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। ईरान ने खबरदार कर दिया। सोशल मीडिया पर बयान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग छेड़ने के महीनों बाद अमरीकी कांग्रेस ने एतराफ़ कर लिया है कि लड़ाई में अरबों डॉलर मालियत के कई दर्जनों लड़ाका तैयारे तबाह हुए। ईरानी फौज सबसे पहली कुव्वत है जिसने अमरीका का अहम तरीन F-35 तैयारा भी मार गिराया था। ईरान की मिनाब स्कूल क्रूज मिसाइल अड्डे पर वाक़ होने की अमरीकी दावे की तरदीद। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा का रद्द-ए-अमल। अमरीकी दावे को बेबुनियाद, मनगढ़ंत और खौफनाक झूठ करार दिया। इस्माइल बकाई का कहना है कि इस हकीकत को झुटलाया नहीं जा सकता कि शहरी इलाके में वाक़ और पढ़ाई के औकात में स्कूल पर अमरीकी हमले में तलबा और असातिज़ा समेत 170 अफराद शहीद हुए थे। हमले के ज़िम्मेदारों को आलमी कानून के तहत इंसाफ के कठघरे में लाया जाए। ट्रंप इंतजामिया को सेनेट में बड़ा धचका। सदर ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर। ईरान नाकाबंदी खत्म करने की करारदाद भी सेनेट में मंजूर कर दी गई। करारदाद के हक में 50 जबकि मुखालफत में 47 वोट आए। 4 रिपब्लिकन सेनेटर्स ने पार्टी लाइन से हटकर हिमायत की। सेनेट के बाद अब इस मामले पर अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में वोटिंग होगी जो इसी हफ्ते मुतवक्किल है। अमरीका की तारीख में एटमी हथियार इस्तेमाल करने वाला वाहिद मुल्क है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब का कहना है कि
امریکہ غیر قانونی ناکہ بندی اور خطے میں اسرائیلی مظالم کی حمایت کا ذمہ دار ہے۔ امریکہ نے پھر سلامتی کونسل کا غلط استعمال کر کے ایران کے خلاف جھوٹ پھیلایا۔ حقیقت یہ ہے کہ مجرم امریکہ اب خود پروسیکیوٹر اور جج کا کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان کسی بھی مہم جوئی کے خلاف اپنی سالمیت کے دفاع کے لیے ہر قیمت ادا کرے گا۔ غضب للحق پوری قوت اور عزم کے ساتھ جاری ہے۔ اسٹاف کالج کوئٹہ میں افسران اور جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ افغان طالبان کے زیر اثر دہشت گرد پراکسی عناصر سے شہریوں کی جان و مال کا تحفظ یقینی بنایا جائے گا۔ دہشت گردوں کی پناہ گاہوں اور معاون ڈھانچوں کو مؤثر سزا دی جائے گی۔ کوئٹہ کمان اینڈ اسٹاف کالج پہنچنے پر فیلڈ مارشل نے استقبال کیا۔ وزیر اعظم نے پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور قربانیوں کو خراج تحسین کیا۔ پاکستان کوسٹ گارڈ ریکروٹس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ، وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ڈی جی پاکستان کوسٹ گارڈز میجر جنرل جواد ریاض نے استقبال کیا۔ پی سی جی ریکروٹس کی مہمان خصوصی کو سلامی۔ تقریب سے خطاب میں وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا، غیر قانونی تارکین وطن کا راستہ روکنا پاکستان کوسٹ گارڈز کا طرز امتیاز ہے۔ پاکستان کوسٹ گارڈز نے ہر میدان میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ نئے مالی سال کے بجٹ پر حکومتی معاشی ٹیم اور IMF کے درمیان مذاکرات جاری۔ دونوں فریقین کے درمیان بجٹ اہداف پر اتفاق رائے ہونے کا امکان۔ حکومت نے نئی 5 سالہ آٹو پالیسی کا مسودہ بھی IMF کے ساتھ شیئر کر دیا۔ IMF کی الیکٹرک گاڑیوں پر 18% GST عائد کرنے کی تجویز۔ حکومت نے اس کے برعکس صرف 1% ٹیکس لگانے کی سفارش کی۔ راولپنڈی میں نیشنل سیکیورٹی اینڈ اسٹریٹجک لیڈرشپ ورکشاپ، DGISPR کی مختلف جامعات کے وائس چانسلرز اور اساتذہ کے ساتھ نشست۔ ملک بھر کی 200 سے زائد جامعات کے وائس چانسلرز اور ڈینز کی شرکت۔ DGISPR کی خصوصی نشست میں ملک کی داخلی صورتحال پر گفتگو۔ شرکا نے کہا، پاک فوج نے ملک کے دفاع، استحکام اور سلامتی کے لیے قابل فخر کردار ادا کیا۔ ہمیں پورا بھروسہ ہے ملک کی دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ بدین کی تحصیل تلہار کے نواحی گاؤں خان محمد جسکانی میں 2 معصوم بچوں کی لاشیں گھر میں رکھنے صندوق سے ملی۔ پرسا کے مطابق دونوں بچے گزشتہ روز سے لاپتہ تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد ہی موت کی اصل وجہ سامنے آ سکی۔ ورلڈ اربن فورم پر پاکستان اور آذربائیجان کے معاشی تعلقات میں نیا موڑ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی کامیاب سفارتکاری، پنجاب کے لیے نئی اقتصادی راہیں کھل گئیں۔ مریم نواز کی آذربائیجان کے وزیر اقتصادی امور مائیکل جبروف سے اہم ملاقات۔ اقتصادی تعاون، سرمایہ کاری، روابط، ادارہ جاتی شراکت داری مضبوط بنانے پر اتفاق۔ سرمایہ کاری سہولت کاری کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ قائم کرنے کا باضابطہ فیصلہ۔ کراچی، کوئٹہ اور پشاور سمیت مختلف شہروں میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ۔ کراچی میں 8 سے 18 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی۔ کوئٹہ میں 6 سے 10 گھنٹے تک بجلی کی بندش۔ پشاور کے شہری علاقوں میں 6 سے 7 گھنٹے، مضافاتی علاقوں میں 12 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ۔ شہری پریشان، معمولات زندگی بری طرح متاثر۔ عید الاضحیٰ پر 3 چھٹیوں کا اعلان۔ وزیر اعظم کی منظوری سے کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 26 سے 28 مئی تک عید الاضحیٰ کی چھٹیاں ہوں گی۔ اور کراچی کی مویشی منڈیوں میں گہما گہمی عروج پر۔ منڈی انتظامیہ کے مطابق شہر قائد میں قربانی کے لیے 90,000 سے زائد جانور خریدے جا چکے۔ اب تک 4 لاکھ سے زائد جانور کراچی کی منڈیوں میں لائے گئے ہیں۔ ناردرن بائی پاس کی منڈی میں 2.5 لاکھ جانور موجود۔